नाजरीन, आज के वीडियो में हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम और बाल बुत के बारे में बात करेंगे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम के खलीफा और जानशीन हैं। बेशतर मुअर्रिखीन का इस पर इत्तफाक है कि हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और इनका नसबनामा ये है कि इलियास बिन यासीन बिन फ़खास बिन आज़ीर बिन हारून अलैहिस्सलाम। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की बासत के मुतालिक मुफस्सरीन और मुअर्रिखीन का इत्तफाक है कि वो शाम के बशिंदों की हिदायत के लिए भेजे गए और बालबक का मशहूर शहर इनकी रिसालत व हदायत का मरकज़ था। इन दिनों बालबक शहर पर अर्जब नामी बादशाह की हुकूमत थी, जो सारी कौम को बुत परस्ती पर मजबूर किए हुए था। और इन लोगों का सबसे बड़ा बुत बाल था, जो सोने का बना हुआ था और 20 गज लंबा था, और इसके चेहरे 4 थे और 400 खदाम इस बुत की खिदमत किया करते थे, जिनको सारी कौम बेटों की तरह मानती थी। और इस बुत में से शैतान की आवाज आती थी, जो लोगों को बुत परस्ती और शिर्क का हुक्म सुनाया करता था। इस माहौल में हजरत इलियास अलैहिस्सलाम इन लोगों को तौहीद और खुदा परस्ती की दावत देने लगे, मगर कौम इन पर ईमान नहीं लाई, बल्कि शहर का बादशाह अर्जब इनकी जान का दुश्मन बन गया और इसने हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को कत्ल कर देने का इरादा कर लिया। चुनाचे आप शहर से हिजरत फरमाकर पहाड़ों की चोटियों और गारों में रूपोश हो गए और पूरे 7 बरस तक खौफ और हरास के आलम में रहे और जंगली घासों और जंगल के फूलों और फलों पर जिंदगी बसर फरमाते रहे। बादशाह ने आपकी गिरफ्तारी के लिए बहुत से जासूस मुकर्रर कर दिए थे। आपने मुश्किलात से तंग आकर ये दुआ मांगी कि इलाही, मुझे इन जालिमों से निजात और राहत अता फरमा। तो आप पर वही आई कि तुम फलां दिन फलां जगह पर जाओ और वहां जो सवारी मिले बिला खौफ इस पर सवार हो जाओ। चुनाचे इस दिन इस मकाम पर आप पहुंचे तो एक सुर्ख रंग का घोड़ा खड़ा था। आप इस घोड़े पर बैठ गए और घोड़ा चल पड़ा। तो आपके चचाजाद भाई हजरत यूसा अलैहिस्सलाम ने आपको पुकारा और अर्ज किया कि अब मैं क्या करूं? तो आपने अपना कंबल इन पर डाल दिया। ये निशानी थी कि मैंने तुमको बनी इसराइल की हिदायत के लिए अपना खलीफा बना दिया। फिर अल्लाह ताला ने आपको लोगों की नजरों से ओझल फरमा दिया और आपको खाने और पीने से बेनियाज कर दिया, और आपको अल्लाह ताला ने फरिश्तों की जमात में शामिल फरमा लिया। और हजरत यूसा अलैहिस्सलाम निहायत अज़्म व हिम्मत के साथ लोगों की हिदायत करने लगे। चुनाचे अल्लाह ताला ने हर कदम कदम पर इनकी मदद फरमाई और बनी इसराइल आप पर ईमान ले आए और आपकी वफात तक ईमान पर कायम रहे। अल्लाह ताला ने तमाम पहाड़ों और हैवानात को आपके लिए मुसख्खर फरमा दिया और आपको 70 अंबिया की ताकत बख्श दी। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ग़ज़्ब व जलाल और कुव्वत व ताकत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का हम पल्ला बना दिया। और रिवायत में आया है कि हजरत इलियास और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम हर साल के रोजे बैतुल मुक़द्दस में अता करते थे और हर साल हज के लिए मक्का मुकरमा जाया करते हैं। और साल के बाकी दिनों में हजरत इलियास अलैहिस्सलाम तो जंगलों और मैदानों में गश्त फरमाते रहते हैं और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम दरियाओं और समंदरों की सैर फरमाया करते हैं। और ये दोनों हजरात आखिरी जमाने में वफात पाएंगे, जबकि कुरान मजीद उठा लिया जाएगा। नाज़रीन, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से एक हदीस मरवी है कि हम लोग एक जहाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, तो रास्ते में एक आवाज आई कि या अल्लाह, तू मुझको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में बना दे, जो उम्मत मरहूमा और मुस्तजाबुद दावात है। तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ए अंस, तुम इस आवाज का पता लगाओ। तो मैं पहाड़ में दाखिल हुआ तो अचानक ये नजर आया कि एक आदमी निहायत सफेद कपड़ों में मलबूस लंबी दाढ़ी वाला नजर आया। जब इसने मुझे देखा तो पूछा कि तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हो? तो मैंने अर्ज किया कि जी हाँ। तो उन्होंने फरमाया कि तुम जाकर हजूर से मेरा सलाम अर्ज करो और ये कह दो कि आपके भाई इलियास आपसे मुलाकात का इरादा रखते हैं। चुनाचे मैंने वापस आकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारा मामला अर्ज किया, तो आप मुझको हमरा लेकर रवाना हुए और जब आप इनके करीब पहुंच गए तो मैं
پیچھے ہٹ گیا۔ پھر دونوں صاحبان دیر تک گفتگو فرماتے رہے اور آسمان سے ایک دسترخوان اتر پڑا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بلا بھیجا اور میں نے دونوں حضرات کے ساتھ میں کھانا کھایا۔ جب ہم لوگ کھانے سے فارغ ہو چکے تو آسمان سے ایک بدلی آئی اور وہ حضرت الیاس علیہ السلام کو اٹھا کر آسمان کی طرف لے گئی اور میں ان کے سفید کپڑوں کو دیکھتا رہ گیا۔ ناظرین، قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا تذکرہ دو جگہ آیا ہے، ایک سورہ انعام میں اور ایک سورۃ الصافات میں۔ سورہ انعام میں تو صرف ان کو انبیاء علیہ السلام کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے، اور سورہ صافات میں آپ کی بعثت اور قوم کی ہدایت کے متعلق مختصر طور پر بیان ہوا ہے۔ سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اس کی اولاد میں سے داؤد اور سلیمان اور ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون کو، اور ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو، اور زکریا اور یایا اور عیسیٰ اور الیاس کو، یہ سب ہمارے قرب کے لائق ہیں، اور اسماعیل اور یسع اور یونس اور لوط کو، اور ہم نے ہر ایک کو اس کے وقت میں سب پر فضیلت دی۔ اور اسی طرح سورہ صافات میں اس طرح اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اور بے شک الیاس پیغمبروں سے ہے، جب اس نے اپنی قوم سے فرمایا، کیا تم ڈرتے نہیں؟ کیا بال کو پوچھتے ہو اور چھوڑتے ہو سب سے اچھا پیدا کرنے والا اللہ کو، جو رب ہے تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا؟ پھر انہوں نے اسے جھٹلایا تو وہ ضرور پکڑے آئیں گے، مگر اللہ کے چنے ہوئے بندے، اور ہم نے پچھلوں میں سے اس کی ثنا باقی رکھی۔ سلام ہو الیاس پر، بے شک ہم ایسا ہی صلہ دیتے ہیں نیکوں کو، بے شک وہ ہمارے اعلیٰ درجے کے کامل ایمان بندوں میں ہے۔ ناظرین، حضرت الیاس علیہ السلام اور ان کی قوم کا واقعہ اگرچہ قرآن مجید میں بہت ہی مختصر مذکور ہے، تاہم اسے سبق ملتا ہے کہ یہودیوں کی ذہنیت اس قدر مسخ ہو گئی تھی کہ کوئی ایسی برائی نہیں تھی جس کے کرنے پہ یہ لوگ حریص نہ ہوں، باوجود یہ کہ ان میں ہدایت کے لیے مسلسل انبیاء کرام تشریف لاتے رہے، مگر پھر بھی بت پرستی، کواکب پرستی اور غیر اللہ کی عبادت ان لوگوں سے نہ چھوٹ سکی۔ پھر یہ لوگ اعلیٰ درجے کے جھوٹے، بد عہد اور رشوت خور بھی رہے، اور اللہ تعالیٰ کے مقدس نبیوں کو ایذائیں دینا اور ان کو قتل کر دینا ان ظالموں کا محبوب مشکلہ تھا۔ بہرحال ان ظالموں کے واقعات سے جہاں ان لوگوں کی بدبختی و کجرومی اور مجرمانہ شقاقت پر روشنی پڑتی ہے، وہیں ہم لوگوں کو یہ نصیحت و عبرت بھی حاصل ہوتی ہے کہ اب جب کہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے تو ہمارے لیے بے حد ضروری ہے کہ خدا کے آخری پیغام یعنی اسلام پر مضبوطی سے قائم رہ کر یہودیوں کے ظالمانہ طریقوں سے مخالفت کریں، اور کفار کی طرف سے پہنچنے والی تکلیفوں اور مصیبتوں پر صبر کر کے خدا کے مقدس نبیوں کے اسوہ حسنہ پر اپنی زندگی بسر کریں۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلائے، ہم کو اپنی امان میں رکھے، اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے لڑنے والوں کی مدد فرمائے، اور ان کے ذریعے تمام امت کو کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرما دیں اور ذلت سے نکال کر عزت عطا فرما دیں۔ ہماری اس جان کو بے حد دین کے لیے قبول فرما لیں، آمین یا رب العالمین۔